तमाम देखने और सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आप गरीबी तंगदस्ती से परेशान हो चुके हैं, आप अमीर बनना चाहते हैं, मालदार बनना चाहते हैं, आप चाहते हैं अल्लाह ताला की गैबी मदद हासिल हो और आपके पास ढेर सारी मालो दौलत आ जाए, पैसे आ जाएं, कर्जा बहुत ज़्यादा है, कर्जा अदा हो जाए, दुकान कारोबार खूब चलने लग जाए, बेरोज़गार हैं, अच्छा सा कोई रोज़गार मिल जाए या काम धंधा खूब बेहतर तरीके से चलने लग जाए, खूब तरक्की हो जाए, या नौकरी के लिए परेशान हैं, चाहते हैं नौकरी लग जाए, आप दौलतमंद बन जाएं। इसके अलावा भी कोई भी आपकी दुनियावी हाजत हो प्यारे दोस्तों, आप चाहते हो अगर पूरी हो जाए, तो मेरे प्यारे दोस्तों आपके लिए आज हम एक ऐसा वजीफ़ा बताने वाले हैं। अगर आप इस वजीफे को अपने घर में बैठकर पढ़ लेते हैं तो आपके पास मालो दौलत का ढेर लग जाएगा। मालो दौलत आपके पास ऐसी ऐसी जगह से आएगी जहां से आपका गुमान भी ना था, जहां से आप सोच भी नहीं सकते, आपने जहां से सोचा भी ना था, मालो दौलत पैसे आपके पास वहां से आएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती दूर हो जाएगी। इस वजीफे को आप करें, इस वजीफे को पढ़ने की बरकत से आपको जितनी भी मालो दौलत की ज़रूरत थी उतनी मालो दौलत आपके पास इकट्ठा हो जाएगी और आपको मालूम भी ना चलेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखते रहिए। अगर आपको अमीर बनना है, आपको मालदार बनना है तो और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और प्यारे दोस्तों, अगर आप हजरात चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्यारे दोस्तों, हम आपके लिए इस चैनल पर आपकी ज़रूरतमंद वीडियोस, आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस लाया करते हैं और हमेशा ऐसी प्यारी प्यारी वीडियोस आपकी खिदमत में आया करती हैं। इसलिए इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे और उन वीडियोस को आप सबसे पहले देख पाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो के आखिर में आपके लिए बहुत ही प्यारी दुआ की गई है जिसमें हज़ारों अल्लाह के बंदे शामिल रहेंगे और आमीन कहेंगे इंशाअल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप भी इस दुआ में ज़रूर शामिल रहिए और आमीन ज़रूर कहिए। इंशाअल्लाह आपकी भी दुआ कबूल होगी, आपकी हर मुराद पूरी होगी और आपकी तमाम परेशानी दूर होगी। लेकिन वीडियो के आखिर में आप स्किप करके वहां तक हरगिज़ ना जाएं। इस वजीफे को आप लोग अच्छी तरीके से जान लें, समझ लें। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही खास वजीफा है, इसे आप बिल्कुल भी मिस ना करें, ना छोड़ें, इसे ज़रूर करें और फ़ायदा हासिल करें। मेरे प्यारे दोस्तों, जितनी फजीलतें हमने आपको बताई, इस वजीफे से ना सिर्फ इतनी ही फजीलतें हैं बल्कि बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं। जैसे कि अगर आप कर्जदार होंगे, कर्ज में डूबे होंगे और इस वजीफे को करेंगे तो आपको कर्ज से निजात मिल जाएगी, यानी सारा कर्जा ख़त्म हो जाएगा। अगर आप बेरोज़गार होंगे, इस वजीफे को करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा सा रोज़गार मिल जाएगा। और अगर आपने कोई नई दुकान खोली है, नया बिजनेस स्टार्ट किया है, नया कारोबार किया है जो नहीं चल रहा है, तो इस वजीफे को करेंगे आप तो प्यारे दोस्तों खूब तेज़ी से चलने लगेगा। इतने जो हैं कस्टमर आने लगेंगे, ग्राहक आने लगेंगे और बिजनेस और दुकान इतना तेज़ी से चलेगा, आप खुद हैरान हो जाएंगे, इतनी बरकत होगी। वो लोग भी कर सकते हैं जिनका पुराना दुकान है, कारोबार है जो नहीं चल रहा या पहले चल रहा था अब नहीं चल रहा, या आपको शक है कि किसी ने कुछ किया है या बंदिश वगैरह की है, तो सारी बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी, टूट जाएंगी इस वजीफे को अगर आप करेंगे तो। और दीन दुगना रात चौगुना खूब चलने लगेगा, खूब तरक्की होने लगेगी। आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगी। आपको जितने भी मालो दौलत चाहिए, चाहे आपको 10 लाख चाहिए, 20 लाख चाहिए, 50 लाख चाहिए, 1 करोड़ ही चाहिए, इंशाअल्लाह आपको वो हासिल हो जाएगा। दोस्तों, इस वजीफे की बरकत से आप लोग बहुत जल्द अमीर, लखपति, करोड़पति बन जाएंगे। बस आपको इस वजीफे को कर लेना है। और मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे खास बात और प्यारी बात, आप लोग इस वजीफे को किसी दूसरे शख्स के लिए, किसी दूसरे इंसान के लिए भी कर सकते हैं। यानी कि अगर हमारी माँ बहनें इस वीडियो को देख रही हैं तो आप प्यारे दोस्तों और तमाम मेरी इस्लामी बहनों
जो मेरी माँ बहनें इस वीडियो को देख रही हैं वो भी कर सकती हैं। प्यारे दोस्तों, हमारे जो भाई देख रहे हैं वो भी कर सकते हैं। हमारी माँ बहनें जो हैं वो अपने भाई के लिए, अपने शौहर के लिए, अपने हस्बैंड के लिए या अपने वालिद साहब के लिए भी इसे कर सकती हैं। या अगर कोई हमारे ऐसे भाई हैं जो चाहे अपने भाई के लिए या अपने वालिद के लिए करना, तो वो भी कर सकते हैं। मर्द, औरत, लड़का, लड़की सभी लोग इस वजीफे को कर सकते हैं। यानी अगर आप या आपके शौहर या आपके घर का कोई कर्जदार है, अगर आप इस वजीफे को कर्ज के अदा होने के लिए कर रहे हैं तो इंशाअल्लाह उनका कर्ज अदा हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि कर्ज अदा हो जाए, तो अगर उनकी दुकान या कारोबार है तो उनका दुकान या कारोबार चलने लगे, या वो बेरोजगार हैं तो उनको हलाल रोजगार मिल जाए। यानी कि इस वजीफे को मर्द, औरत सभी लोग कर सकते हैं। और दूसरे शख्स के लिए यानी दूसरे इंसान के लिए भी आप लोग इस वजीफे को कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये 3 दिन का वजीफा है। आपको इस वजीफे को लगातार 3 दिन तक करना है। इन 3 दिनों के बीच में एक भी दिन का गैप नहीं होना चाहिए, एक भी दिन नागा नहीं होना चाहिए। तीनों दिन आपको लगातार पढ़ना है बिना एक भी दिन छोड़े। प्यारे दोस्तों, आपको 3 दिन पढ़ना है। और किस दिन से शुरू करें, अगर ये सवाल है तो प्यारे दोस्तों, आप इस वजीफे को किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं। जी हाँ, आप किसी भी दिन से स्टार्ट कर सकते हैं ये वजीफा। चाहे आप आज से कर दें, कल से कर दें, परसों से कर दें, या किसी भी दिन से आप स्टार्ट कर लें ये वजीफा। जिस भी दिन से चाहें, जिस भी तारीख से चाहें, जिस भी महीने में, जिस भी हफ्ते में आप चाहें इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर सकते हैं। और अगर सवाल है कि वक्त क्या होगा, तो आप इस वजीफे को किसी भी वक्त में कर सकते हैं। यानी कि आप चाहें तो फजर के बाद इस वजीफे को कर सकते हैं, जोहर के बाद कर सकते हैं, असर के बाद कर सकते हैं, मगरिब के बाद कर सकते हैं, इशा के बाद कर सकते हैं। आप पूरे 24 घंटे में किसी भी टाइम कर सकते हैं इस वजीफे को। दिन में, रात में, सुबह में, शाम में, किसी भी नमाज के बाद, किसी भी नमाज से पहले आप कर सकते हैं इस वजीफे को। तो ये टाइम का कन्फ्यूजन भी दूर हो गया। किसी भी टाइम में, किसी भी वक्त में आप कर सकते हैं। समय की, वक्त की कोई पाबंदी नहीं है। हर वक्त में ये वजीफा किया जा सकता है। प्यारे दोस्तों, आपको इस वजीफे को पाक, साफ और बावजू होकर ही करना है। यानी कि आप पाक हों और वजू के साथ, यानी आप बावजू हों तो ही इस वजीफे को करें। ठीक है, नापाकी में आप इस वजीफे को ना करें। अगर पाक हैं, नापाक हैं तो गुस्ल कर लें, पाक हो जाएं। जब आप पाक हों तभी इस वजीफे को करें और इसके साथ साथ बावजू भी हो जाएं। यानी अगर आपका वजू नहीं है तो आप वजू भी कर लें, और अगर पहले से वजू है तो कर सकते हैं। आप इस वजीफे को जब चाहे करने बैठ सकते हैं। नापाकी की हालत में, बिना वजू के आपको इस वजीफे को हरगिज़ नहीं करना है। और अगर ये सवाल होगा कि फैद भाई, हम ऑलरेडी कोई वजीफ़ा कर रहे हैं तो क्या हम उसके साथ इस वजीफ़े को कर सकते हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप कोई भी वजीफ़ा, कोई भी अमल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, हमारा बताया गया अगर आप कोई वजीफ़ा कर रहे हैं तो उसके साथ साथ आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं, और अगर नहीं भी कर रहे हैं तो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। ठीक है प्यारे दोस्तों, जो अमल, जो वजीफ़ा हमने आपको बताए हैं, अगर उनमें से आप कोई कर रहे हैं उसके साथ साथ आप ये भी कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, इस वजीफे को करने से पहले क्या करें? अगर आपका वजू है, यानी आप पहले ही बावजू हैं ऑलरेडी, तो अच्छी बात है। और अगर आपका वजू नहीं है तो आप पहले बावजू हो जाएं, पहले वजू कर लें। वजू करने के बाद आप एक जगह पर आराम से बैठ जाएं, एक दर पे किसी एक जगह पर आराम से बैठ जाएं। चाहे तो आप किसी भी नमाज को पढ़ने के बाद मुसल्ले पर ही इस वजीफे को कर सकते हैं, या घर आकर भी आप कर सकते हैं। हमारे भाई मस्जिद में भी कर सकते हैं, घर पे भी कर सकते हैं। हमारी माँ बहनें घर पर हैं तो ही इस वजीफे को करें। और अगर हमारे कोई भाई ऑफिस में है या दुकान पर हैं तो आप वहाँ भी बावजू होकर आराम से चेयर पे बैठकर या कहीं भी पाक साफ जगह पर बैठकर इस वजीफे को कर सकते हैं। आप कहीं भी कर सकते हैं इस वजीफे को, पाक साफ जगह पर हों। और हमारी बहनें पर्दे का एहतमाम करें और पाक साफ होकर, बावजू होकर कहीं भी बैठकर इस वजीफे को पढ़ें। बिस्तर पर भी आप पाक साफ हैं तो आप बिस्तर पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं, सोफे पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं, आप चेयर पर यानी कुर्सी पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं, बिस्तर पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं, ज़मीन पर, मुसल्ले पर, चटाई पर, कहीं भी पढ़कर बैठकर पढ़ सकते हैं। बिल्कुल भी कन्फ्यूजन में ना रहें, इसलिए मैं सारी चीज़ें आपको अच्छे से बता रहा हूँ। प्यारे दोस्तों, वजीफ़ा करने से पहले, यानी अगर आप बैठ चुके हैं बावजू होकर, तो अब आप नियत कर लें आप इस वजीफ़े को करने की। यानी कि अगर आपको किसी लिमिट में कोई ख़ास अमाउंट चाहिए तो आप उसके बारे में सोच लें कि मुझे इतना जो है दौलत मिल जाए या मेरी इतनी ज़रूरत पूरी हो जाए, यानी उसको पाने की नियत कर लें। अगर घर में, कारोबार में, दुकान में बरकत नहीं है तो उसमें बरकत होने के बारे में सोच लें।
آپ کی دکان ہے، کاروبار چل نہیں رہا تو اس کا چلنے کا سوچ لیں۔ آپ کو امیر بننا ہے تو امیر بننے کا سوچ لیں، یعنی کہ آپ یہ سوچیں کہ اس وظیفے کو پڑھنے سے ہم امیر بن جائیں گے، اس وظیفے کو پڑھنے سے ہم کو اتنی زیادہ مال و دولت مل جائے گی، اس وظیفے کو پڑھنے سے 10 لاکھ روپیہ مل جائے گا، اس وظیفے کو پڑھنے کی اس سے میری ضرورت پوری ہو جائے گی۔ آپ کو نیت کیسے کرنی ہے؟ نیت کرنا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ پڑھیں گے تو آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ آپ کو دہرانا نہیں ہے زبانیں، بس آپ دل دماغ میں یہ بات بیٹھا لیں، اچھے سے سمجھ لیں، بیٹھا لیں۔ آپ کو جیسے پڑھنے کے لیے بیٹھ جائیں تو یہ سوچ لینا کہ میں یہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری ضرورت کو پورا فرما دے گا۔ یہ نیت کر لیں آپ اور پھر وظیفہ پڑھنا شروع کریں۔ ٹھیک ہے پیارے دوستو، امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ بس آپ دل دماغ میں سوچ لیں کہ میں یہ پڑھ رہا ہوں، انشاءاللہ اس کو پڑھنے کی برکت سے میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں، انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ مجھے ڈھیر سالہ ثواب بھی عطا فرمائے گا اور دین و دنیا کے خوب کامیابی ملے گی، میری ضرورت بھی پوری ہو جائے گی۔ یہ نیت کر لیں، اس نیت کے ساتھ آپ وظیفہ پڑھنا شروع کریں۔ میرے پیارے دوستو، پھر آپ وظیفہ پڑھنا شروع کریں۔ آپ کو وظیفے میں کیا پڑھنا ہے؟ سب سے پہلے آپ 3 بار درود شریف پڑھیں، یعنی درود پاک پڑھیں۔ درود پاک آپ کوئی سی بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو۔ آپ درود ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، یا پیارے دوستو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پیارے دوستو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علی محمد آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی بھی چھوٹی بڑی درود پاک جو آپ کو یاد ہو، جو آپ چاہیں پڑھ لیں، کوئی سے بھی ایک درود پاک آپ 3 بار پڑھ لیں۔ آپ کو نہیں یاد تو آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، تو 3 بار درود شریف پڑھ لیں سب سے پہلے۔ میرے پیارے دوستو، پھر آپ 100 بار اللہ تعالیٰ کا یہ ایک نام، یہ صفاتی نام کچھ یوں پڑھیں۔ آپ کو پڑھنا ہے یا رحیمو۔ آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے میرے پیارے دوستو؟ 100 ٹائمز، یعنی 100 بار یا رحیمو آپ کو پڑھنا ہے۔ آپ کو یوں پڑھنا ہے یا رحیمو، یہ ہو گیا 1 بار، یا رحیمو یہ ہو گیا 2 بار، یا رحیمو یہ ہو گیا 3 بار، یا رحیمو یہ ہو گیا 4 بار، یا رحیمو یہ ہو گیا 5 بار۔ ایسے ایسے پورے آپ 100 بار یعنی کہ 100 ٹائمز پڑھیں۔ 100 بار 100 مرتبہ یا رحیمو پڑھنے کے بعد صرف آپ کو 100 بار پڑھنا ہے۔ 100 بار سے نہ ہی آپ کو زیادہ پڑھنا ہے، نہ ہی بسم کم اللہ پڑھنا الرحمن ہے۔ الرحیم۔ جان بوجھ کر آپ محترم تعداد ناظرین، یعنی السلام گنتی علیکم۔ آگے پیچھے نہ کریں، ایک یعنی عابد 100 نے بار سے دیکھا زیادہ کہ نہ بنی پڑھیں، اسرائیل نہ کے کچھ 100 بار لوگ سے کم ایک بھی آپ درخت جان کی بوجھ کر نہ پوجا پڑھیں، کرتے 100 بار ہی پڑھیں۔ اسے یہ دیکھ کر تعداد میں بے کمی حد پیشی نہ افسوس کریں، ہوا۔ کمی پیشی وہ گھر ہرگز نہ گیا کریں اور اپنی اس طرف نے سے۔ کلہاڑا اٹھایا 100 بار اور درخت بتایا جا رہا کاٹنے ہے کے تو لیے 100 بار چل ہی پڑا۔ پڑھیں۔ ابھی وہ اس راستے میں بات ہی کو تھا دماغ کہ میں اچھے سے شیطان بیٹھا لیں اور انسانی اچھے سے صورت میں سمجھ اس لیں۔ کے سامنے آیا پھر پیارے اور دوستو کہنے آپ لگا، کو اس کو بندہ خدا 101 تم بار یہ پڑھنا فضول ہے۔ کام کیوں کرنا 101 چاہتے بار ہو؟ پڑھیں اس آپ، درخت کو یا کاٹنے سے ملکو تمہیں یا کیا فائدہ ملکو، ملے گا؟ ایسے ایسے آپ کو عابد کو پڑھنا اس ہے۔ کی بات پر یا سخت ملکو غصہ یہ ہو گیا آیا، 1 بار، یا ملکو آخرکار یہ ہو گیا دونوں 2 بار، گتھم گتھا ہو یا گئے۔ ملکو یہ ہو چند گیا 3 لمحوں بار، میں شیطان یا گر ملکو گیا یہ ہو اور گیا 4 عابد اس بار، کے سینے پر یا چڑھ بیٹھا۔ ملکو یہ ہو گیا 5 بار۔ شیطان نے ایسے جب ایسے اپنی پورے آپ شکست دیکھی تو 101 کہنے بار لگا، یعنی کہ ہم دونوں 101 آپس میں سمجھوتا بھی کر 101 سکتے ہیں۔ ٹائمز آپ کو پڑھنا ہے۔ تم اس 101 درخت کو بار نہ یا ملکو کاٹو، پڑھ لیں۔ میں وعدہ ایک کرتا بار ہوں پھر کہ سے کہہ دیتا روزانہ ہوں، ان 2 کی تعداد دینار میں آپ کو تمہیں جان دیا بوجھ کر کروں گا، کمی پیشی نہیں کرنی ہے، اور جتنی وہ بار بتایا دینار گیا ہے روزانہ اتنی بار تمہارے ہی پڑھنا ہے۔ سراہنے کے یا نیچے رحیم 100 مل بار، جائیں گے۔ یا ان ملکو سے تم اپنی 101 بار، ضروریات پوری کم زیادہ کرنا ہرگز نہیں اور کرنا آپ کو۔ غریبوں کی مدد بھی اس کے کرنا۔ بعد میرے پیارے اس دوستو، بات پر آپ عابد لوگ راضی آخر ہو میں گیا بھی 3 اور بار درود درخت شریف کاٹے پڑھ لیں بغیر جیسے آپ واپس نے آ شروع میں گیا۔ پڑھا تھا، اور جو درود 2 شریف، دن تک تو عابد جو کے درود سرہانے 2 پاک آپ نے دینار شروع میں پڑھی تھی، ملتے وہی رہے، والی درود پاک، لیکن وہی تیسرے درود دن شریف سے آپ یہ آخر میں سلسلہ بھی بند ہو 3 گیا۔ بار پڑھ لیں۔ عابد امید ہے نے پیارے کچھ دیر دوستو انتظار آپ کیا، سمجھ گئے ہوں گے۔ پھر غصے سے بھرا میرے پیارے کلہاڑا دوستو، لے کر بہت درخت ہی کم کاٹنے کے لگے گا لیے یہ ٹائم چل آپ کو یہ پڑا۔ وظیفہ پڑھنے میں، بس راستے آپ کو میں ایک پھر چھوٹا سا شیطان وظیفہ پڑھ کھڑا لینا نظر ہے، آیا۔ اور یہ شیطان پیارا نے سا چھوٹا پوچھا، سا وظیفہ کہاں پڑھنے جا کے رہے بعد ہو؟ بہت پاورفل وظیفہ ہے عابد نے یہ۔ کہا، اس پاورفل درخت وظیفے کاٹنے کو جا پڑھنے کے رہا بعد یہ وظیفہ شیطان میں نے اپنے کہا، چینل پر میں کبھی بھی تمہیں نہیں ہرگز بتایا۔ پیارے درخت دوستو، کاٹنے بہت نہیں پاورفل دوں گا۔ وظیفہ ہے، آج وہ میں آپ کو دونوں بتا ایک رہا ہوں۔ بار پھر گتھم گتھا ہو اسے گئے، آپ لوگ ضرور لیکن کریں، کسی آج بھی حال میں کریں، شیطان اور نے یہ عابد وظیفہ کو کرنے کے چت بعد کر آپ دیا کو ہاتھ اٹھا کر اور دعا اس کے کرنا ہے۔ سینے پر اللہ چڑھ رب گیا العزت کی اور بارگاہ کہا، میں ہاتھ اٹھائیں، اگر اور تو نے سب سے درخت پہلے کاٹنے کا درود سوچا شریف پڑھ بھی لیں ایک بار، تو میں اور تجھے پھر دعا جان کریں، سے اللہ تعالیٰ مار کی دوں گا۔ تعریف بیان کریں، اور عابد خوب نے گڑ ڈر گڑا کے کر مارے دعا کہا، کریں، رو میں کر تم سے دعا وعدہ کریں، کرتا رونا نہ ہوں آئے کہ تو اب رونے والا درخت کو چہرہ بنا ہاتھ کر بھی گڑ نہیں گڑا کر لگاؤں دعا گا۔ کریں، اور دعا کرنے کے بس بعد آخر تم میں مجھ میرے کو پیارے چھوڑ دوستو دو، ایک اور بار کم سے یہ کم بھی درود بتاؤ شریف کہ پڑھ پہلی لیجئے۔ بار اس طرح تم آپ دیر ہو دعا گئے تھے، مانگیں، مگر انشاءاللہ آج
तुमने मुझे آپ चित بہت कैसे جلد कर امیر दिया؟ بن جائیں گے, آپ کی ہر शैतान حاجت ने پوری ہو कहा, جائے گی, آپ دعا میں पहली اپنی बात حاجت کے तुम لیے खुदा دعا کر के سکتے लिए ہیں. दरख्त اس काटने وسیلے کو जा کسی रहे بھی حاجت थे, کے لیے کر سکتے ہیں, इसलिए انشاءاللہ بہت मैं جلد دولت देर مند हो بن गया جائیں گے. था. آپ کو क्योंकि جتنی मेरा بھی مال बस و دولت उन کی लोगों ضرورت पर ہوگی, नहीं चलता اتنی مال و जो دولت خلूस آپ दिल کو سے حاصل अल्लाह ہو के جائے लिए گی. अमल آپ करते کا हैं. دکان, اور آپ کا इस کاروبار मर्तबा तुम خوب अल्लाह के چلنے लिए لگے گا. नहीं आए, बल्कि آپ तुम्हारा کی, آپ सारा کے شوہر کی, गुस्सा یعنی آپ کے इसलिए था ہسبینڈ کی, कि آپ کے तुम्हें بھائی کی, दीनार آپ کے मिलना والد صاحب बंद کی, हो جس गए کی بھی थे, جو بھی پریشانی ہوگی इसलिए तुम انشاءاللہ हार وہ गए دور ہو جائے اور گی. मैं اور آپ जीत پیارے गया. دوستو, उम्मीद اگر करता हूँ آپ कि میں سے आपको ये ہماری ماں वीडियो بہنیں अच्छी लगी یہ होगी. ویڈیو دیکھ رہی تو میری अगर ماں आपको بہنوں کے हमारी لیے वीडियो خاص अच्छी بات लगी ہے, है तो آپ वीडियो को وظیفہ लाइक پڑھیں करें تو آپ और سب کے दूसरों بارے के میں سوچ साथ لیں, یعنی کہ शेयर भी وظیفہ करें. پڑھنے سے پہلے نیت کر ملتے لیں کہ ہیں میں اسی طرح وظیفہ کی پڑھ ایک رہی نئی ہوں. ویڈیو کے ساتھ. انشاءاللہ میرے تب تک شوہر کے کے, لیے میرے اجازت ہسبینڈ کے, دیجیے. اللہ جن کے حافظ. اگر شادیاں ہو گئی ہیں, ان کے بسم شوہر اللہ کی بھی نیت کر الرحمن لیں الرحیم. کہ انشاءاللہ میرے شوہر کی, میرے حضور والد کی, اکرم میرے صلی بھائی اللہ کی, تعالی سب کی علیہ کمائی وآلہ برکت ہوگی, وسلم کا سب کا کام خوب فرمان چلے گا. عبرت نشان میرے ہے گھر میں کہ جب خوشحالی ہوگی, آدمی میرے پر بھائی کے نزا گھر میں کا عالم خوشحالی ہوگی, طاری ہوتا سب ہے لوگ خوش رہیں. تو اللہ یعنی تعالیٰ سب اس کے کی لیے آپ طرف نیت کر 5 لیں. فرشتے ایک بھیجتا بار یہ ہے. وظیفہ پڑھیں, پہلا سب کے لیے فرشتہ الگ الگ پڑھنے کی اس کے ضرورت پاس نہیں اس ہے. وقت آتا اللہ ہے کے خزانے جب میں اس کسی کی چیز روح کی حلق کمی تک نہیں. ایک بار پہنچتی ہے. خلوص دل وہ کے فرشتہ ساتھ اسے پورے پکار یقین کے کر ساتھ یہ کہتا ہے, وظیفہ پڑھ لیں. اے ابن آدم, اور وظیفہ تیرا پڑھنے سے طاقتور پہلے بدن نیت کر کہاں لیں, گیا؟ انشاءاللہ آج یہ آپ کے کتنا شوہر کا کمزور بھی کام ہے. چلے گا, تیری ان فصیح کی بھی زبان کمائی کہاں برکت گئی؟ ہوگی, آج یہ کتنی خاموش ہے. تیرے گھر والے اور تیرے عزیز کہاں گئے؟ تجھے کس نے اکیلا کر دیا؟ ناظرین اکرام, پھر جب اس کی روح قبض کر لی جاتی ہے اور کفن پہنا دیا جاتا ہے تو دوسرا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکار کر کہتا ہے, اے ابن آدم, تو نے تنگدستی کے خوف سے جو مال اور اسباب جمع کیا تھا وہ کہاں گیا؟ تو نے تباہی سے بچنے کے لیے جو گھر بنائے تھے وہ کہاں گئے؟ تو نے تنہائی سے بچنے کے لیے جو انس تیار کیا تھا وہ کہاں گیا؟ پھر جب اس کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو تیسرا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکار کر کہتا ہے, آج تو ایک ایسے لمبے سفر کی طرف رواں دوا ہے جس سے لمبا سفر تو نے آج سے پہلے کبھی طے نہیں کیا. آج تو